ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद तारिक चौधरी ने और लाहौर से ब्यूरो चीफ हमें ज्वाइन किया है सलीम शेख ने, जबकि फरजाना अली ब्यूरो चीफ पेशावर से हमें उन्होंने ज्वाइन किया है और कराची से हमें ब्यूरो चीफ रफत सईद ने ज्वाइन किया है। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले रुख करेंगे इस्लामाबाद का, जहां पर मौजूद है हमारे ब्यूरो चीफ तारिक चौधरी साहब। तारिक चौधरी साहब, ये बताएगा इस्लामाबाद में भी बहुत से ऐसे सेक्टर्स हैं, गलियां हैं जिनको स्मार्ट लॉकडाउन में लगाकर उनको सील कर दिया गया है। क्या वजूहात सामने आ रही हैं कि अवाम जो है वो SOPs पर अमल दरामद नहीं कर रही? देखिए, मेरा ख्याल है कि ये किसी इंडिविजुअल का मसला नहीं है। इतना बड़ा मुल्क है, इतनी आबादी है, अगर ये सारी बात अवाम पर डाल दी जाए कि अवाम उस पर मुदरामद नहीं कर रहे तो शायद एक एक बंदे से मुदरामद करना मुमकिन नहीं होता। बुनियादी ज़रूरत ये थी कि वो मकामात जहाँ से कोरोना फैलने का इम्कान था, जब आज से 2-3 माह पहले जब सारी पाबंदियाँ हटाई गई थी और उस वक्त जिन खदशात का इज़हार किया गया था वो या तो शादी हाल थे या स्कूल थे या फिर ये बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स और बड़े इज्तिमात। अब आप देखें कि जितने SOPs तय हुए थे आप खुद देखें, हमने ऑब्जर्व किया है कहाँ कहाँ उन पर अमल दरामद हो रहा है। मसलन ये कहा गया था कि स्कूलों में बच्चों को एक दिन जो है आया जाएगा, अगले दिन आधे बच्चों को बुलाया जाएगा, शिफ्टें कम होंगी, तादाद कम होगी, फासले में बैठाया जाएगा। मैं इस्लामाबाद में सरकारी स्कूल हो या निजी स्कूल हो, कौन सा ऐसा स्कूल है जहाँ पे इस बात पे अमल दरामद हो गया पूरी की पूरी क्लासें 50-50, 60-60 की क्लासों के बच्चे आ रहे हैं, कोई डिस्टेंस नहीं है। अगर कोई बच्चा खुद अपने घर से मास्क पहन के जाता है तो ठीक है, सैनिटाइजर इस्तेमाल करता है तो ठीक है, लेकिन स्कूलों की तरफ से या जो कॉलेजेस हैं वहाँ कोई ऐसी खास पाबंदी नहीं दिखने आती। इसी तरह जो शादी हाल है, शादी की तकरीबात जो हैं शुरू हो गई थी, कहा गया था कि टाइमिंग ऐसी होगी और पाबंदी लगाई जाएगी कि बारात में या वलीमे में कम से कम लोग होंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं हो रहा। इस तरह जो शॉपिंग मॉल्स है वहाँ पर ये बाहर लिख के तो लगाया गया है कि नो मास्क नो एंट्री, लेकिन जाहिर जब कोई वहाँ एंटर हो रहा होगा तो उसको रोकने वाला भी होना चाहिए। और अगर कोई शॉपिंग मॉल जो है उस पर पाबंदी पर अमल नहीं कर रहा है कि जब कोई एंटर होगा तो उसे रोकेंगे नहीं, क्योंकि वो तो खरीदारी करने के लिए आ रहा है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है सलीम कि कैसे इस सारी चीज को कंटेन किया जा सकता है। वही बात कि एक एक इंसान को तो नहीं चेक किया जाएगा। सलीम, आपकी जानिब आएंगे, इससे पहले पेशावर का रुख करते हैं, फरजाना की जानिब जाते हैं। फरजाना अली बताएगा, एक एक शख्स को तो नहीं पकड़ा जा सकता, ये बहुत मुश्किल है। ऐसे में अवाम का एक अपना एटीट्यूड बहुत ज्यादा मैटर करता है, लेकिन हुकूमत को आपको लगता है कि मजीद सख्त इकदाम करने चाहिए, कैसे कार्रवाई करनी चाहिए, क्या होगा फिर? आपने मुझसे सवाल पूछा? जी फरजाना, आपसे जानना चाह रहे हैं। जी हम सॉरी, सवाल रिपीट कीजिएगा, मैं सुन नहीं। फरजाना, मेरा सवाल ये है कि एक एक शख्स को तो नहीं पकड़ सकते ना। रोड पर कोई चल रहा है, मास्क नहीं लगाया, कहीं मजमे में खड़ा हो जाता है तो ये बहुत मुश्किल है। लेकिन क्या आपको लगता है कि हुकूमत की जानिब से भी उस तरह का रवैया नहीं अपनाया गया? कहाँ पर लैक नजर आ रहा है? देखिए, मुझे तो लगता है कि सबसे पहला जो गैर संजीदा रवैया है खुद हुकूमत का है। जब आप लोगों को आप मिसाल के तौर पर मैं लोगों को ये समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि मास्क लगाना इस वक्त बेहद जरूरी है और सोशल डिस्टेंस होना चाहिए, और खुद मैं मास्क लगाए बगैर लीपर कर रही हूँ या स्क्रीन पे आ रही हूँ और लोगों में खड़ी हूँ। एक तो है ना कि हम स्टूडियो में बैठे हैं या सेफ जगह पे है, वो एक अलग बात। इसी तरह हुकूमत को भी चाहिए कि सबसे पहले जब आप पब्लिक गैदरिंग में मिनिस्टर जा रहे हैं, चीफ मिनिस्टर जा रहे हैं, वो अपने आप को प्रूव करें कि जनाब इस वक्त जो थ्रेट है दोबारा इस लेवल तक आ गया है, तो हमें सबसे पहले अपने आप को महफूज करना है। फिर जाके आप लोगों की दुकानें सील करें, तब जाके आप शादी हालों में बातें करें इस तरह की कि चाहिए, या फिर इस तरह के जो दूसरे इकदाम हैं वो उठाएं। फसीयत वाला हिसाब है। हमारे मिनिस्टर हो या चाहे हुकूमती जितने भी ओहदेदार हैं, वो आपको अक्सर लोगों की बड़ी बड़ी गैदरिंग में बगैर मास्क के नजर आते हैं और लोग उनके इर्द गिर्द हजूम की शक्ल में मौजूद होते हैं। तो सबसे पहले बात करने वाले को, चाहे वो हम है, चाहे वो मिनिस्टर है, चाहे वो हुकूमत का कोई भी पद है, जिली इंतजामिया है, इस तरह का कुछ अपने लिहाज से अपनी तरफ से कोई प्रोजेक्शन लोगों को सीरियस फंड दिखाना होगा ताकि लोग भी उसको फॉलो करें, क्योंकि आपको कि हमारी कौम जो है थोड़ा सा चीजों को बड़ी मुश्किल से समझती है। ठीक है फरजाना अली, आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। अब हम रुख करते हैं लाहौर का। लाहौर से हमें ज्वाइन किया है ब्यूरो चीफ सलीम शेख ने। सलीम शेख, ये बताइएगा लाहौर की क्या सूरत हाल है, कितने केसेस सामने आए हैं, और ये भी बताइएगा कि आप क्या समझते हैं कि हुकूमत ने तो कोई कोताही नहीं की, क्योंकि पहले से उन्होंने अलर्ट भी जारी कर दिया था कि सर्दियां आने वाली हैं, विंटर्स आने वाले हैं, तो उसमें जो है ये केसेस बढ़ जाएंगे।
جی میں آپ کو اس طرح کہوں گا کہ بہت دیر کی مہرباں آتے آتے حکومت نے جو ہے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا تھا اور کہا تھا جب یہ لاک ڈاؤن ختم کیا تھا کہ ایس او پی کے تحت ماسک لگانا اور سوشل ڈسٹینسنگ جو ہے وہ بہت ضروری ہوگا، لیکن اس پر جو ہے جیسے ہی لاک ڈاؤن ختم ہوا تب سے عمل درآمد بھی مکمل طور پر ختم ہو گیا ہے۔ جب یہ اسکول کالجز تعلیمی ادارے کھلے ہیں تو اس کے لیے جو ہے وہ ایک مینڈیٹری ہے کہ جب بھی اسٹوڈنٹس نے تعلیمی ادارے کے اندر جانا ہوتا ہے تو اس کے لیے بھائی جو سیکورٹی گارڈ ہے وہ دیکھتا ہے کہ بچے نے ماسک لگایا ہوا ہے یا نہیں۔ اندر جانے کے بعد صورتحال پھر بدل جاتی ہے، لوگوں نے ماسک کو اتار کر اپنے منہ اور ناک سے نیچے کر لیتے ہیں اور یہ فیشن کے طور پر جو ہے وہ ماسک کو استعمال کر رہے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ اس پر سختی کروائے اور عوام کو بھی چاہیے کہ ماسک کو جو ہے بطور فیشن نہ لیں۔ اب آج کل تو بہرحال فیشن کے طور پہ بھی استعمال نہیں ہو رہا، 99% جو لوگ ہیں وہ ماسک کو بالکل ہی چھوڑ چکے ہیں۔ مجبوراً جو جہاں پر داخلہ نہیں ہے ماسک کے بغیر وہاں داخل ہونے کی اجازت دی جا رہی ہے ماسک لگانے کے بعد، لیکن پھر بھی اندر جا کر لوگ ماسک کو اتار دیتے ہیں۔ حکومت جب تک اس پر سختی نہیں کرے گی تب تک جو ہے یہ ہماری عوام سمجھنے والی نہیں ہے، کیونکہ عوام نے آپ کا پوائنٹ لے لیا کہ اسٹیٹ کا کردار بہت اہم ہوتا ہے۔ بیورو چیف کراچی رفعت سعید ہمارے ساتھ موجود ہے۔ رفعت، کراچی میں جب سکولز کھلنے جا رہے تھے، سندھ میں جب سکولز کھلنے جا رہے تھے، آج نیوز نے خاص طور پر اس بات پر زور دیا تھا کہ چلیں پرائیویٹ سکولز میں تو پھر نظر آ رہا ہے لیکن گورنمنٹ سکولز ریڈی نہیں ہیں ابھی اس کے لیے۔ سندھ حکومت نے خود بھی بولا کہ ہم ریڈی نہیں ہیں لیکن پھر اعلان بھی کر دیا۔ اب کرونا کیسز میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، چاہے ہالز کھل جائیں، مالز کھل جائیں یا سکول کھل جائیں، عوام نے بیئر کرنا ہے۔ آپ کو نہیں لگتا گورنمنٹ کو مزید سخت ایکشن لینا چاہیے تھا؟ دیکھیں جب اپنے دشمن ہم آپ خود ہو جائیں تو میرے خیال میں آپ کو نہیں بچا سکتا اس وبا سے۔ آپ بالکل سلیم شیخ ٹھیک کہہ رہے تھے کہ اب لوگوں نے بالکل ماسک پہننا چھوڑ دیا ہے بطور فیشن، بلکہ اب تو ڈیزائنرز نے جو آپ دیکھیں بڑے سٹورز پر جائیں تو کپڑوں کی میچنگ کے ساتھ جو ہیں وہ ماسک جو ہیں وہ دستیاب ہوتے ہیں، اور شادی بیاہ کی جو تقریبات ہو رہی ہیں اس میں بھی اب کپڑوں کی میچنگ کے ساتھ ماسک بنائے جاتے ہیں جو ناک سے نیچے رکھے جاتے ہیں، صرف ایک اعزازاً پہننے والی بات ہے۔ جہاں تک رہی اسکولوں کی بات تو اسکولوں میں بالکل اس پہ گیٹ کی حد تک تو پابندی ہو رہی ہے، لیکن چھوٹے بچے اس پہ پابندی اس طرح سے عمل درآمد نہیں کر پا رہے ہیں۔ اسپتالوں میں تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے، اور کراچی میں جو سینٹرز بنائے گئے تھے آپ یہ دیکھ لیں گے، حسن اسکوائر پہ جو ایک سینٹر بنایا گیا تھا وہ بھی سمیٹ دیا گیا، سندھ حکومت نے ایک اسپتال قائم کیا تھا نیپا پہ، وہاں پہ بھی اس سے بھی تمام چیزیں سمیٹ دی گئی۔ تو میرے خیال میں اگر وبا تیزی سے پھیلے گی تو ہمارے پاس کوئی ایسا انتظام فوری طور سے نہیں ہے سوائے افراتفری کے، اور اس وقت بھی صورتحال یہ ہے کہ لوگ باغ اس پہ پابندی نہیں کر رہے ہیں۔ شادیوں کی یہاں کی گئی شاپنگ مالز میں صرف گیٹ کی حد تک تو سختی ہے، اندر جا کر لوگ ماسک نیچے کر لیتے ہیں۔ یہ لوگوں کی اپنی بھی ذمہ داری ہے، ضروری نہیں کہ ساری ذمہ داری جو حکومتوں کی ہو یا انتظامیہ کی ہو ان مال کے۔ لوگ اپنے آپ کو خود بھی محفوظ بنا سکتے ہیں، اپنا انتظام خود کر سکتے ہیں، لیکن عمل درآمد بالکل نہیں کرتے اور لوگ سننے کے لیے آمادہ بھی نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے رفعت صاحب، جیسے آپ نے بتایا کہ عوام اپنی دشمن خود بنی ہوئی ہے، تو اب کیسز میں تو اضافہ ہو رہا ہے، ہر چیز کو جو ہے وہ کھول دیا گیا ہے، شادی ہالز ہو، سکولز ہو، شاپنگ مالز ہو۔ اب کیا آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کو آگے کیا جو پلان ہے وہ مرتب کرنا چاہیے؟ دیکھیں دنیا بھر میں جس طرح کہ آپ جرمانے عائد کرنا ہوں گے، اگر آپ ماسک پہن کے نہیں ہیں تو آپ پہ بھاری جرمانے ہونے چاہیے، ورنہ اس کے علاوہ یہ قوم سمجھتی ہی نہیں ہے۔ میرے خیال میں ہمارا ایک قومی مزاج ہے کہ ہم سختی کی زبان سمجھتے ہیں۔ ٹھیک ہے رفعت، ہمیں مجیب احمد بیور چیف کوئٹہ نے بھی جوائن کر لیا ہے، ان کا پوائنٹ بھی لے لیتے ہیں۔ کوئٹہ میں آپ نے یقینی طور پر دیکھا ہوگا کہ آیا لوگ عمل کر رہے ہیں ایس او پیز پر یا نہیں کر رہے ہیں۔ بلوچستان میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ کیسز زیادہ ہیں، اتنے رپورٹ نہیں ہو رہے۔ گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے اور کیا حکومت سیریس نظر آتی ہے اس حوالے سے؟ بالکل بھی سیریس نظر نہیں آتی۔ جب کورونا پیک پہ تھا، جب بھی یہاں پہ اس پر عمل نہیں ہوتا تھا، سرکاری محکموں میں بھی عمل نہیں ہوتا تھا، حکومت روز اعلان کرتی ہے، وزیر اعلیٰ خود متاثر ہیں کورونا سے، انہیں کورونا ہوا، وہ 14 روز کے لیے کوارنٹین ہوئے، اور اس کے بعد جب دوبارہ ٹیسٹ کیا گیا تو وہ دوبارہ پازیٹیو آئے اور اب وہ دوبارہ کوارنٹین ہو گئے۔ اسی طرح جو ٹیسٹوں کی تعداد ہے وہ کاغذوں میں تو بہت ہے کہ روزانہ 700-800 ٹیسٹ ہو رہے ہیں، لیکن دوسری طرف لوگ خود ٹیسٹ کرانے جاتے بھی نہیں، لوگ اس کو سنجیدگی سے لے بھی نہیں رہے۔ شہر کے کوئی بازار، پارک، ہوٹل ایسے نہیں ہیں جہاں پہ آپ کو لوگ کرونا ایس او پیز فالو کرتے ہوئے نظر آئے۔ ماسک تو دور کی بات ہے، لوگ یہاں پہ ہاتھ ملاتے ہیں، مانکا کرتے ہیں اور بالکل کوئی توجہ نہیں دے رہے اس جانب۔
शुरू में जिस तरह थोड़ा सख्ती की गई थी तो लोग थोड़े खाइफ नजर आते थे, लेकिन अब ऐसा महसूस होता है कि वो ये भूल चुके हैं कि ये कोई वबा थी भी या नहीं थी। ठीक है, पॉइंट ऑफ व्यू हमने आपका भी लिया। मुजीब अहमद, आपका बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया था रफत सईद ने, फरजाना अली ने, सलीम शेख ने और तारिक चौधरी ने। आप सबका बहुत शुक्रिया।